तेरा कदम मुनव्वर, तेरा कदम मुनव्वर मेरे सीना पे, तेरे सीना पे पड़ा होता। तू हश्र में, तू हश्र में अपने कारी को कहे मेरा गुलाम आया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपके मेज़बान मोहम्मद महमूद आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं फर्जंदान कारी अब्दुल हफीज़ फैसलाबादी रहमतुल्लाह अलैह, उनके फर्जंदान और उनके छोटे भाई मौलाना अब्दुल कदीर साहब के साथ आज हम मौजूद हैं और बिल्कुल इसी हवाला से हम बात करेंगे कि कारी साहब के बाद भी उनके लिए सदका जारिया बनने वाली औलाद जो है वो आज जब कोई भी खुतबा होता है, खुतबा जुमा होता है, कोई भी खिताब होता है, उसमें जब जिक्र होता है सदका जारिया वो बनते हैं और दीन का सारे मतलब बेटे जो है वो दीन का काम कर रहे हैं। और इसी हवाला से जहाँ पे इनके बेटे हों वहाँ पे कारी सलमान रब्बानी ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता। बिल्कुल कारी सलमान रब्बानी साहब से भी हम इशार सुनेंगे। जी कारी सलमान रब्बानी साहब, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, सबसे पहले मैं नाज़रीन किराम और सामिन किराम का शुक्रिया अदा करता हूँ जो दोस्त अहबाब इस्लामिक चैनल को देखते हैं और माशाल्लाह आगे शेयर भी करते हैं। ऐसे जो पैगामात होते हैं, दीनी पैगामात, उनको सवाब की नीयत से शेयर करना चाहिए। लोग लग़वियात, डाइजेस्ट वगैरह दुनियावी बातें शेयर करते हैं, लेकिन हमें दीन की बातें और दीन का पैगाम शेयर करना चाहिए। तो उसके बाद मोहतरम भाई महमूद साहब MS इस्लामिक मूवी वाले, जो माशाल्लाह इन्होंने सिलसिला बनाया है, अल्लाह ताला इनको बरकतें अता फ़रमाए। तो माशाल्लाह आप देख रहे हैं आज मेरे साथ, बल्कि मैं इनके साथ हूँ, हज़रत ख़तीब एशिया कारी अब्दुल हफीज़ साहब फैसलाबादी रहमतुल्लाह अलैह के 3 फर्जंदान और उनके बरादरी असगर काबिल कदर काबिल एहतराम मोहतरम कारी अब्दुल कदीर शर्फ़ी साहब माशाल्लाह तशरीफ़ फरमा हैं। मैं दिली दुआ करता हूँ अल्लाह ताला इनका साया हज़रत शर्फ़ी साहब का जमात पर तादेर सलामत रखे और अल्लाह ताला हज़रत ख़तीब एशिया रहमतुल्लाह अलैह की कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए, उनके अल्लाह ताला हसनात को कबूल फरमाए। तो इंशाल्लाह मैं हज़रत कारी साहब रहमतुल्लाह अलैह के उर्दू में इंशाल्लाह 3 अशार सुनाऊँगा, वो आप सुने, इंशाल्लाह आपका ईमान ताज़ा होगा। काश मेरे महबूब मैं तेरे घर का कच्चा रास्ता होता, तेरा कदम मुनव्वर, तेरा कदम मुनव्वर मेरे सीना पे पड़ा होता। तेरी ख़त्म नबूवत के लिए, तेरी ख़त्म नबूवत के लिए कोई मुझे टुकड़े टुकड़े करता। मेरे खून का हर कतरा तेरा नाम बोलता होता। तेरा कदम मुनव्वर, तेरा कदम मुनव्वर, तेरा कदम मुनव्वर मेरे सीना पे, तेरे सीना पे पड़ा होता। तेरे जिस्म अतहर से खून को साफ करने के लिए, कारी मिसबाह साहब, तेरे जिस्म अतहर से खून को साफ करने के लिए माँ खदीजा के मैं हाथ आने वाला चीथड़ा होता। तेरा कदम मुनव्वर मेरे सीना पे पड़ा होता। और महमूद साहब बड़ा कीमती जुमला आ गया है, तू हश्र में अपने कारी को कहे मेरा गुलाम आया है। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, सब कहें आमीन। तू हश्र में, तू हश्र में अपने कारी को कहे मेरा गुलाम आया है। काश यही हर्फ मेरे नामा में, तेरे नामा में, मेरे नामा में लिखा होता। तेरा कदम मुनव्वर मेरे सीना पे पड़ा होता। जी नाज़रीन, बिल्कुल छोटी सी जो गुफ्तगू हम करना चाह रहे हैं, हम प्रोग्राम को जल्द वाइंड अप करेंगे। और बिल्कुल कारी साहब, आज भी कारी साहब का बहुत ज़्यादा जिक्र यहाँ पे हुआ, कैसा आप ये सदका जारिया समझते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का ये एहसान है कि हमारी इज़्ज़त
اور ہماری تکریم جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ قرآن کی وجہ سے ہے، اللہ کے دین کی وجہ سے ہے، اور قرآن ہی نے عزت دی ہے۔ سب کو عزت اسلام میں اگر دی ہے تو قرآن نے دی ہے، تو یہ اللہ کے قرآن کی برکت ہے۔ اللہ نے ہمیں جو عزت دی، اللہ نے اپنے قرآن کے ساتھ عزت دی ہے۔ آج بھی یا کہیں بھی ان کا ذکر ہوتا ہے تو وہ قرآن سے ہی ہوتا ہے کہ وہ قرآن سناتے تھے، اس طرح سناتے تھے، قرآن اس طرح سناتے تھے۔ جہاں بھی ہم جاتے ہیں وہیں ان کا ذکر اسی طرح ہوتا ہے کہ وہ قرآن اس طرح پڑھتے تھے۔ اشعار کا کم ذکر ہوتا ہے، قرآن کا زیادہ ہوتا ہے۔ اچھا جی، ان کے چھوٹے بھائی جو ہیں ان سے بات کریں گے۔ جی آپ کیسا یہ محسوس کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ۔ محترم احباب گرامی، میرے بڑے بھائی خطیب ایشیا قاری عبدالحفیظ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے ہمارے ابا جی سے، اپنے ابا جی سے قرآن پاک یاد کیا، اور اللہ کی رحمت سے ہماری اماں بھی قرآن پاک کی حافظہ قاریہ تھی۔ یہ ان کا ہی فیض ہے جو ہمارے بیٹے پوتے یہ قرآن پاک کی تلاوتیں کرتے ہیں اور اجر و ثواب کے مستحق ہوتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ ہماری نسلوں میں ایسے لوگ رہیں جو قرآن سے محبت کرتے رہیں، پڑھتے رہیں، پڑھاتے رہیں اور اس پر عمل کرتے رہیں۔ اللہ سب کو توفیق عطا فرمائے۔ جی بالکل، ان کے بیٹے سے بات کرتے ہیں۔ جی آپ کیا کہنا چاہیں؟ مطلب وہ کچھ کہہ نہیں پا رہے۔ جی بالکل، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ محمود صاحب، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، بڑا اچھا آپ کام کر رہے ہیں۔ ایم ایس والے جو ہمارے بھائی ہیں، اللہ پاک ان کو اور زیادہ عزت عطا فرمائے۔ تو ابا جی ہمیں کہا کرتے تھے کہ یہ جو اللہ پاک نے مجھے عزت اور عظمتیں عطا کی ہیں وہ قرآن کی وجہ سے، اور دوسرا عظمت صحابہ کی وجہ سے، شان مصطفیٰ کی وجہ سے، اور سب سے جو زیادہ عنوان میرے بزرگوں نے بیان کیا، کریا کریا، بستی بستی، نگر نگر، اندرون ملک، بیرون ممالک، پاکستان کے کریا کریا بستی بستی میں وہ عنوان سنایا۔ سیرت عائشہ، امی عائشہ، امی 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 عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عنوان سنایا۔ کہتے تھے کہ اس کی وجہ سے اللہ پاک نے یہ ساری مجھے عزتیں، عظمتیں عطا کی۔ جی جی بالکل۔ جی ناظرین، بالکل آپ نے فرزندان اور ان کے چھوٹے بھائی کی آپ نے گفتگو سماعت فرمائی۔ مزید جو ہے اس طرح کی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔